बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 6 फरवरी है और अब चंद घंटों का ही फासला रह गया है 8 फरवरी को, जिस दिन पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहा है। और आज के दिन के हवाले से जो भी अहम खबरें हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल पाया जा रहा है कि क्या 8 फरवरी इलेक्शन डे को इंटरनेट की तरसील में कोई मुश्किलात का सामना होगा, क्या इंटरनेट जो है उस दिन मुहैया होगा या नहीं होगा। उस हवाले से जो निगरान वज़ीर दाखिला हैं गौहर एजाज साहब और जो निगरान वज़ीर इत्तलात हैं मुर्तज़ा फरंगी साहब, इन्होंने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसमें इन्होंने बताया कि 8 फरवरी के हवाले से क्या मामलात होंगे, इंटरनेट होगा या नहीं होगा। उसकी डिटेल भी आपको भी कुछ देर में शेयर करते हैं। उसके अलावा आज के हवाले से जो कुछ और मज़ीद अहम खबरें हैं वो ये हैं कि PTI ने सुप्रीम कोर्ट में बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने के लिए जो है नज़रसानी अपील जो है वो दायर कर दी है। उसके अलावा जो बुशरा बीबी हैं उन्होंने बाकायदा तौर पे दरख्वास्त जमा करवा दी है कि उन्हें बनी गाला से वापस अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए। उसकी भी डिटेल्स अभी कुछ देर में आपको शेयर करेंगे। एक और अहम खबर जिस पे आज हम बात करेंगे वो ये है कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी बिला मुकाबला चेयरमैन PCB मुंतखब हो गए हैं। चंद रोज़ पहले भी ये खबरें गर्दिश की थी कि उन्हें कायम मुकाम PCB के चेयरमैन का जो ओहदा है वो दिया गया है, और जैसे ही ये निगरान वज़ीर आला के ओहदे से फारिग होंगे तो ये चेयरमैन PCB लग जाएंगे। उसके मतलब भी आज नोटिफिकेशन हो गया है। उसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को अलीमा खान के खिलाफ कार्रवाई से रोक दिया। आपको पता है कि इन्हें 3 फरवरी को तलब कर रखा था और इन पे इल्ज़ामात ये थे कि इन्हें इंतशार फैलाने और इस तरह की एक्टिविटीज़ में मुलविस होने के बायस इन्हें FIA ने तलब किया था और कहा था कि आके आप जवाब जमा कराएं। इन्होंने उसके खिलाफ जो है लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो है रजू किया था, रब्ता किया था। उसके मुतालिक भी आपको डिटेल बताएंगे। सबसे पहले आपको बताते हैं कि जो आज जो निगरान वज़ीर दाखिला और निगरान वज़ीर इत्तलात उन्होंने जो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने 8 फरवरी के हवाले से जो बात की है उसके हवाले से आपको बताते हैं। बहुत से लोगों के जहन में ख्याल था कि क्या जो 8 फरवरी है उस दिन इलेक्शन डे पे इंटरनेट की तरसील होगी या नहीं होगी। तो उस पर बात करते हुए जो निगरान वज़ीर दाखिला गौहर एजाज हैं उन्होंने सबसे पहले तो ये कहा कि दुनिया की कोई ताकत साफ शफाफ इंतखाबात से नहीं रोक सकती। ये जब मैंने पढ़ा तो मुझे थोड़ी सी हैरानगी हुई, क्योंकि जिस इलेक्शन को ये साफ शफाफ इलेक्शन कह रहे हैं उसके मुतल्लिक आलम यह है कि अभी कुछ देर पहले मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा का वो बयान देख रहा था। वो कह रहे थे कि लोग बात कर रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड की, हमारे लिए तो फील्ड ही नहीं है। और इस बात में वाकई ही सदाकत है कि जिस तरह से हमने देखा कि ना इन्हें को कैंपेन का हक था, इनके जो उम्मीदवार थे जब ये कागजात जमा करवाने जाते थे वहाँ पे जमा नहीं हो रहे थे, कुछ लोग इनके कागजात लेके भाग गए, फिर इनके कागजात जिस तरह मुस्तरद हुए, फिर इनको जो इनका सिंबल है वो ले लिया गया, फिर इनके जो चेयरमैन थे साबिक उनके खिलाफ जिस तरह से फैसला आया या के बाद दीगर 3 केसेस का फैसला आया और इन्हें सज़ा सुनाई गई। तो बहरहाल शफाफियत के हवाले से जो लोग हैं वो पहले ही शक व शुबहात में मुब्तला है, लेकिन इनका कहना यह है कि दुनिया की कोई ताकत साफ शफाफ इंतखाबात से नहीं रोक सकती। चलें, बहरहाल आगे इन्होंने ये कहा जी कि उसके अलावा इन्होंने कहा जी पोलिंग डे पर सिक्योरिटी के पेश नज़र कहीं इंटरनेट बंद करने की दरख्वास्त आई तो गौर करेंगे। ये जो सवाल देने में पाया जा रहा है कि क्या इंटरनेट बंद करने पे गौर किया जा रहा है, तो उन्होंने उसका जवाब दे दिया कि पोलिंग डे पर सिक्योरिटी के खतरात जो हैं उनके पेश नज़र अगर कहीं पे इंटरनेट बंद करने की दरख्वास्त मौसूल हुई तो उस पर गौर करेंगे। मजीद उन्होंने ये बात की कि निगरान वफाकी वज़ीर बराए दाखिला गौहर एजाज ने कहा कि अभी तक किसी जगह मोबाइल या इंटरनेट सर्विस बंद करने का फैसला नहीं किया, अभी तक कोई फैसला नहीं किया गया। अलबत्ता सिक्योरिटी हालात के पेश नज़र किसी वाक़े या सूबे की दरख्वास्त आई तो इंटरनेट सर्विस बंद करने पर भी गौर किया जाएगा। अभी तक बता रहे हैं कि कोई इस पे जो है गौर नहीं किया जा रहा है, लेकिन अगर सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र अगर इस तरह का कोई फैसला करना भी पड़ा तो ऐन मुमकिन है कि कुछ अजला कुछ सूबों में इंटरनेट की जो फराहमी है उसमें मसाइल का सामना करना पड़े। दीगर उन्होंने बताया कि इस इलेक्शन में जो टोटल पोलिंग स्टेशन हैं वो हैं 90,770 पोलिंग स्टेशन है मुल्क भर में, और जिसमें उन्होंने बताया कि 44,000 जो पोलिंग स्टेशन है उनको नॉर्मल डिक्लेयर किया गया और तकरीबन 20 और 21,000 के दरमियान जो नंबर है वो पोलिंग स्टेशन को हसास और 16,766 पोलिंग स्टेशन को इंतहाई हसास करार दिया गया। इसीलिए वो बता रहे हैं कि अगर कहीं पे कोई ज़रूरत महसूस हुई तो वहाँ पे इंटरनेट की जो तरसील है उसको बंद कर दिया जाएगा। और अगर जो हम सब जो है एक दुआ भी करते हैं और अल्लाह पाक से कि अल्लाह करे कि जो इलेक्शन डे है वो खैर आफियत से
گزرے اور تمام لوگ اپنا ووٹ کا حق استعمال کر کے جن کو بھی وہ منتخب کرنا چاہتا ہے انہیں منتخب کریں۔ انہوں نے مزید یہ بتایا کہ جو 2018 میں مختلف واقعات میں 666 جو افراد ہیں ان کی اموات ہوئی تھی، اور کوشش اس مرتبہ یہ ہے کہ کسی قسم کے جانی نقصان نہ ہو اور سیکیورٹی کی جو فراہمی ہے اس کو بہتر بنایا جا سکے۔ بتا رہے ہیں کہ 3 لیئر میں سیکیورٹی لگائی گئی ہے جس میں پاک فوج کے دستے بھی شامل ہیں۔ تو بتا رہے ہیں کہ اگر محسوس کیا گیا سیکیورٹی خدشات کی بنیاد پہ تو ہو سکتا ہے، عین ممکن ہے کہ 8 فروری کو بہت سے علاقوں میں، بہت سے اضلاع میں، بہت سے صوبوں میں، مطلب کہ عین ممکن ہے کہ وہاں پہ انٹرنیٹ کی جو فراہمی ہے وہ معمول کے مطابق نہ ہو۔ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے سپریم کورٹ سے رجوع کیا اور نظر ثانی کی درخواست جو ہے وہ جمع کروائی ہے، اور اس میں درخواست کی گئی ہے کہ پاکستان جیسے ممالک میں جو جہاں پہ بہت زیادہ لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں، مطلب کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ جو سمبل ہے وہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ لوگوں کو بہت زیادہ یہ نہیں پتہ ہوتا کہ یہاں سے کون سیاسی امیدوار کھڑے ہوئے ہیں، ان کا نشان کیا ہے، اور مطلب کیونکہ جب سے ان کا سمبل لیا گیا تو مختلف نشان آتا ہے، اس کی وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اور یہ اس وقت نظر ثانی اپیل دائر کرنے کا ایک مقصد یہ ہے کہ اگر انہیں کہیں وہاں سے سپریم کورٹ سے کوئی ریلیف ملتا ہے تو الیکشن ڈے کے بعد جو بھی پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ میں آزاد امیدوار جو ہے وہ منتخب ہوتے ہیں تو انہوں نے 2 یا 3 دن میں کسی جماعت کے ساتھ اپنی افیلیشن شو کرنی ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے بھی یہ کیا جا رہا ہے کہ اگر نظر ثانی اپیل کے بعد انہیں کوئی وہاں سے ریلیف ملتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے جو منتخب نمائندگان ہوں گے، امیدواران ہوں گے، وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہی صف میں آ کے کھڑے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب، وہ اب جو ہے باقاعدہ طور پہ چیئرمین پی سی بی منتخب ہو گئے ہیں، اور کچھ عرصہ پہلے ان کے متعلق یہ خبریں آئی تھی کہ وہ ابھی قائم مقام جو ہیں وہ اس وقت چیئرمین پی سی بی ہیں، اور اب جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ان کا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا کہ وہ چیئرمین پی سی بی کے طور پہ اب سے فرائض سر انجام دیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور اہم ترین خبر یہاں پہ شامل کرتے چلیں کہ بشرا بی بی جو ہے انہوں نے باقاعدہ طور پہ درخواست جمع کروا دی ہے کہ انہیں بنی گالہ سے اڈیالہ جیل جو ہے منتقل کیا جائے۔ ایکسپریس نیوز نے یہ رپورٹ کیا، ان کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی نے اپنی درخواست میں استدعا کی ہے کہ بنی گالہ کو سب جیل قرار دینے کا انتظامیہ کا 31 جنوری کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دیا جائے۔ میں کسی بھی عام قیدی کی طرح اپنی سزا اڈیالہ جیل میں کاٹنا چاہتی ہوں۔ بشرا بی بی نے مزید یہ کہا کہ تمام شہری قانون کی نظر میں برابر ہیں، دوسرے سیاسی ورکرز جیلوں میں عام قیدیوں کے ساتھ ہیں، بنی گالہ سب جیل میں منتقلی مساوی حقوق کے منافی ہے۔ 31 جنوری کو صبح 10 بجے سے لے کر رات 9 بجے تک مجھے اڈیالہ جیل میں انتظار کروانے کے بعد سب جیل میں منتقل کیا گیا۔ پوچھنے پر مجھے بتایا گیا کہ بنی گالہ رہائش کو سب جیل قرار دے دیا گیا۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جس دن بشرا بی بی کو اڈیالہ سے واپس بنی گالہ میں منتقل کیا گیا اور بنی گالہ کو سب جیل کا وہ سٹیٹس دیا گیا، اس دن بہت سے ایسے جو صحافی تھے جو ایک خاص جماعت کے نظریات کو سپورٹ کرتے ہیں، انہوں نے اس دن بہت آپ کو بتایا کہ جی دیکھیں جی بشرا بی بی یہ واپس جو ہے بنی گالہ شفٹ ہو گئی ہیں، انہوں نے درخواست دائر کی ہے اور یہ ان کے کہنے پہ انہیں وہاں پہ شفٹ کیا گیا، اور ہمیں بتا رہے تھے کہ ان کے جو دیگر سیاسی کارکنان ہیں اور جن میں فیمیلز ان کی ورکر بھی ہیں وہ ایک تو یہاں پہ جیلوں میں اپنی سزا کاٹی ہیں، دوسری طرف جو بشرا بی بی ہیں انہیں جو ہے ریلیف دیتے ہوئے بنی گالہ منتقل کیا گیا، اور بہت سے لوگ یہ رپورٹ کر رہے تھے کہ باقاعدہ طور پہ بشرا بی بی نے اس کے لیے درخواست دی ہے۔ ان کا اب کیا کرنا ہے، بہرحال واللہ عالم، میرا تو خیال ہے کہ باقاعدہ طور پر انہیں اس چیز پہ آ کے معافی مانگنی چاہیے کہ آپ اس طرح سے الزامات لگا رہے تھے، کیونکہ دیکھیں بشرا بی بی نے باقاعدہ طور پہ اب درخواست جمع کروا دی ہے کہ انہیں اڈیالہ جیل جو ہے منتقل کیا جائے اور انہیں بھی عام جو سیاسی جو قیدی ہیں ان کے ساتھ رکھا جائے، اور یہ باقاعدہ طور پہ جو ہے درخواست جمع کروا دی گئی۔ یہ آج کے حوالے سے جو ہے اپڈیٹس تھیں، ہم نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کریں، اپنی رائے سے میں آگاہ کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔